नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान की खसूसी नशरियात के साथ मैं हूँ माया अली। नाज़रीन, रहमतों और बरकतों वाला महीना रमज़ान शुरू हो चुका है और आज पहला रोज़ा है। इस बार रमज़ान गर्म मौसम में आया है, लेकिन इसके बावजूद बच्चों से लेकर बुज़ुर्गों तक हर कोई रोज़े से है और हर किसी की ख्वाहिश है कि वो इस बाबरकत महीने में ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की रहमतों को समेट ले। नाज़रीन, रोज़ा बज़ाहिर तो इनफरादी इबादत है, लेकिन इसमें इज्तिमाइयत का शऊर उभरता है। कहते हैं कि रोज़े की हालत में दिल की ज़मीन नरम होती है और रमज़ान का महीना नेकियों का मौसम बहार है। नाज़रीन, रमज़ान की इस खसूसी नशरियात में आज हमारी मेहमान एक ऐसी शख्सियत है जो खुश शक्ल ही नहीं खुशगलो भी हैं। हमारी खुशबख्ती है कि आज वो हमारे साथ है। इनके तारुफ के लिए इनका नाम ही काफ़ी है। जी नाज़रीन, आप समझ चुके हैं कि आज की हमारी जो मेहमान है जी हुमैरा अरशद। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हुमैरा। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत रमज़ान मुबारक हो। आपको भी बहुत बहुत खैर मुबारक। ये बताएं कि आज पहला रोज़ा और पहले रोज़े पे आप हमारे साथ मौजूद हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन कैसा गुजरता आपका रमज़ान? मतलब सारा दिन रूटीन, हेक्टिक रूटीन? रमज़ान भी दूसरे दिनों की तरह बहुत ही बिजी है, बल्कि रमज़ान ज़्यादा बिजी हो जाता है, इसलिए कि साथ साथ रिकॉर्डिंग्स भी होती हैं, साथ साथ कुछ वो रोज़ा भी होता है, फिर घर वाले भी साथ होते हैं, फिर इफ्तारी का जो है वो बड़ा एक होता है कि बस घर में इफ्तारी करनी है, तो वो जो घर की चीज़ें हैं वो सारी होनी चाहिए और बंदा घर में हो, तो बड़ा बिजी। अच्छा, क्या कोशिश यही होती है कि घर में चीज़ें बनाई जाएं या फिर बाहर के ले आती? नहीं, चलो बचत हो जाएगी। अच्छा, वैसे आपस की बात है, मैं तो बाहर से बहुत कम खाती हूँ, 99% मैं घर पे ही खाती हूँ। आप देख रहे हैं कि खूबसूरती का राज भी यही है ना। मैं बस टोटली घर पे कोशिश होती है कि घर पे हम लोग बनाएं। अच्छा, तो जब रमज़ान शुरू होने लगता है हमारा, तो क्या कोशिश होती है कि आप जितने काम हैं उनको ख़त्म कर दें या रमज़ान के साथ लेके चलती हैं काम? नहीं, मेरा ख्याल है रमज़ान में काम को छोड़ना जो है वो तो बिल्कुल सही नहीं है। मुझे नहीं लगता कि हम लोग रमज़ान को इस तरह बना लें कि जैसे रमज़ान जो है वो कोई ऐसी चीज़ है कि जिसमें दुनियादारी के काम हो ही नहीं सकते। मेरा ख्याल है कि रोज़े में आप जो है वो दुनियादारी भी कर सकते हैं और जो भी आप चाहें आप कर सकते हैं। हाँ, लेकिन बहुत लोग ऐसे भी होते हैं ना, मेरा रोज़ा रखा और सो गए कि जी रोज़ा गुजरता रहेगा। कभी इस तरह किया? नहीं, मैंने वैसे कभी नहीं किया। नहीं, फिर रोज़े के मीनिंग्स ही खत्म हो गए ना। आप रोज़े का जो असल मफ़हूम है कि खुदा ने उसको इसलिए ही नाजिल किया है कि वो लोगों को बता सके कि अगर बंदे के पेट में भूख भी हो तो उसके साथ साथ वो दुनिया के बहुत सारे काम जो है वो कर सकता है, बंदा मरता नहीं है। और इससे हमें सब्र का भी कहते हैं सबक मिलता है कि हम लोगों को बिल्कुल सब्र का भी बिल्कुल सबक मिलता है। अच्छा चलें, अब तो माशाल्लाह से अपना घर है, आपका और संभालना सब कुछ होता है। लेकिन अगर शादी से पहले की बात करते हैं तो वो रमज़ान ज़्यादा आसान था कि ये वाला? मुझे तो वैसे दोनों ही इजी लगते हैं, मुझे कोई इतना खास डिफरेंस नहीं लगता। तब ये नहीं कहती थी कि अम्मा आप बना ले इफ्तारी में आ जाती? नहीं, हमारी अम्मी नहीं बनाती थी, भाभियाँ वगैरह खाना वगैरह बनाती थी, तो उनके साथ मुझे खुद कुकिंग का बहुत शौक होता था, तो वो जब किचन में होती थी मैं खुद भी घुस जाया करती थी और सारी चीज़ें बनाना शुरू कर देती थी। कोई मुश्किल नहीं होती थी खाना पकाने में? नहीं, मुझे बिल्कुल कभी नहीं हुई। मैं तो बल्कि अपनी सारी फैमिली को इकट्ठे करती थी। कुछ भी होता था ना घर में, कोई भी इवेंट हो, कोई भी हमारा मजहबी त्यौहार हो, कुछ भी हो, मैं सारे रिश्तेदारों को बुला के खाना बनाती थी और सबको इकट्ठा करती थी कि आओ खाना खाते हैं। खाना खाने का शौक भी है हुमैरा को। अच्छा, रोज़े की हालत में मतलब जब काम करती हैं तो भूख भी लग ही जाती है इंसान को, तो जब वो वक्त आता है तो उसको किस तरह हैंडल करती है? उसको किस तरह हैंडल करती हूँ? किस तरह माइंड अपना डाइवर्ट के काम की तरफ ही कर लेती हैं या फिर? नहीं, मैं फिर चुप करके बैठ जाती हूँ? नहीं, मैं चुप करके भी नहीं बैठती, मैं डाइवर्ट भी नहीं करती अपना माइंड जो है। मैं बिल्कुल ये सोचती हूँ कि हम लोगों को जो इतनी भूख लग रही है और इतना है, तो जो जिन लोगों के पास खाने को कुछ नहीं होता या जो ज़िंदगी की ऐसी एक क्या कहते हैं, एक ऐसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं जिनके पास कुछ भी नहीं है, तो वो किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हो। और वो असल में इंसान तभी सोच सकता है, किसी की भूख को इंसान तभी उस तरह महसूस कर सकता है जब इंसान खुद उसी कंडीशन में हो। तो मैं हमेशा ये सोचती हूँ और कोशिश करती हूँ कि जिस चीज़ के मैं काम आ सकती हूँ या जो मैं कर सकती हूँ मैं करूँ। बिल्कुल सही बात है। अच्छा, हम लोग ये भी देखते हैं ना कि हम लोगों ने खाना खा लिया, पेट भर लिया, हम सायों का भी ख्याल नहीं रखा या किसी का नहीं, तो आपकी क्या कोशिश होती है? मतलब हम साए आजकल तो आपको पता है आजकल वो मोहल्लेदारी वाला सिस्टम जो है वो तो मोहल्लों में ही रह गया। हाँ, ये जो शहरों के सिस्टम है उनमें मोहल्लेदारी का तो कोई सिस्टम नहीं है। कभी किसी के घर से आवाज़ नहीं आती तो ये तो बड़ी दूर की बात है कि कोई किसी से पूछे कि आपने क्या किया। लेकिन मेरे वैसे घर में ये होता है
کہ میں چیزیں بناتی ہوں تو میں لوگوں کے گھروں میں اپنے تو ملازم جو گھر میں جو کام بھی کرتے ہیں ان کو بھی پوچھنے تو وہ حق ادا ہو جاتا ہے. ہاں نہیں میں ویسے بنا کے تو پورے محلے میں تقسیم کر دیتی ہوں. کیا بات ہے جی, اور ہونا بھی چاہیے اس طرح سے. بالکل کرنا بہت کم لوگ خیال رکھتے ہیں اور ہمارا ان میں سے بالکل نہیں ہے. نہیں میں بہت رکھتی ہوں. میں ہمیشہ جو بھی کوئی مذہبی تہوار آتا ہے, نظر آتی ہے, نیاز آتا ہے, ختم آتا ہے, کچھ بھی آتا ہے تو میں ضرور کرتی ہوں اور محلے میں تقسیم کرتی ہوں. اچھا میرا دعوتوں کا کتنا اہتمام رہتا ہے رمضان؟ کوئی اتنا خاص نہیں. بالکل نہیں, بہت سادہ طریقے سے رمضان. میری کوئی اتنی خاص فرینڈز نہیں ہیں اس لیے تھوڑا کم ہی ہوتا ہے. کم ہوتا ہے کوئی نہیں. اور ویسے بھی ہم لوگ اتنا گھومتے ہیں کہ ان ساری چیزوں سے گھومنا پھرنا, یہ ہوٹلنگ یہ ان سے تو دل ویسے. مجھے یاد آیا, مطلب آپ کا ایسا بھی ہوتا ہوگا, موقع ہوتا ہوگا کہ آپ لوگ مطلب ملک سے باہر ہوتے ہوں گے, کبھی ایسا رمضان گزرا آپ کا؟ نہیں کبھی, کیونکہ رمضان میں باہر شوز ہوتے ہی نہیں ہیں. اور شوز جو ہے ہمیشہ وہ اگست میں ہوتے ہیں موسٹ پراپرلی. اگست میں شوز ہوتے ہیں اور اگست کے بعد پھر جب آپ سے ہمارا باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا. جی تو ناظرین, ابھی وقت ہوا ہے ذکر خیر کا, جس میں ہمیں ہمارے معروف مذہبی اسکالر احمد جاوید صاحب اپنی خوبصورت باتوں سے ہمیں نوازیں گے, ہمیں بہت سی معلومات فراہم کریں گے. تو آئیے دیکھتے ہیں ذکر خیر. آج ہم وقت اور انسان پہ گفتگو کریں گے. اللہ تعالیٰ نے جب کائنات بنائی تو اس کے دو کیریکٹرز کو بہت زیادہ طاقتور بنایا, ایک وقت اور دوسرا آدمی. اور کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو امتحان کے اصول پر بنایا, اور امتحان کہتے ہی اسے ہیں کہ جس دنیا میں امتحان لیا جا رہا ہے وہاں رکاوٹیں ضرور کھڑی کی جائیں. امتحان نام ہے ایک بڑھے ہوئے ہاتھ کا, جو امتحان میں مبتلا آدمی کی دستگیری کرتا ہے, گر جائے تو اسے اٹھاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ نام ہے ایک بڑی رکاوٹ کا. تو دنیا میں یہ دو جو کیریکٹرز ہیں, ٹائم اینڈ مین, ان کو آپس میں تصادم کی حالت میں رکھا ہے. ان کو اللہ نے اپنے تخلیقی اصول کا ایک پہلو سے نمائندہ بنایا ہے. جس طرح دنیا کو اللہ نے یہ ثبوت بنا کر پیدا کیا کہ وجود میں دیتا ہوں, اسی طرح اس نے دنیا کو اس بات کے اظہار کا ذریعہ بھی بنایا کہ موت کا موجد بھی میں ہی ہوں. تو زمانے کو مرگ اور موت کی روایت کا کارندہ بنایا, انسان کو زندگی اور بقا کے چلن کا مظہر اور ذمہ دار بنایا. وقت اپنی ذمہ داری پوری کرتا ہے, وہ چیزوں کو پرانا کرتا ہے, بوسیدہ کرتا ہے, اور بالآخر فنا کے گھاٹ اتار دیتا ہے. دوسری طرف آدمی کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ زندگی اور بقا کے اصول پر ثابت قدم رہے, اور وقت فنا کی جس حرکت کو آدمی کے اوپر مسلط کرنا چاہتا ہے اس کا کامیابی سے مقابلہ کرے. تو اس دنیا میں انسان کا سب سے بڑا کردار یہ ہے کہ بقا کے اصول کے ساتھ وابستہ رہے اور فنا کی یلغار کو بے اثر کرتا رہے. تو ہماری تقویم میں, ہمارے نظام وقت میں ہمیں بار بار خود کو تازہ رکھنے کی ضرورت پیش آتی ہے. ہمیں اپنے اندر پیدا ہو جانے والی کچھ ناگہانی اور جبری خرابیوں کا علاج کرنے کی حاجت رہ کر پیش آتی ہے.
تو ہمارا جو خود کو تعمیر کرنے کا عمل ہے، یہ عمل ہر 11 مہینے کے بعد ایک موسم کی طرح آتا ہے، زندگی کا موسم، وجود کا موسم، باقی رہنے کا موسم۔ اور 11 مہینے تک وقت نے ہمیں اندر سے جو افسردہ کیا ہوا ہوتا ہے، ہماری خوبصورتیوں کو گہنا دیا ہوا ہوتا ہے، ہماری اخلاقی قوتوں کو بے اثر کرنے کا کام کیا ہوا ہوتا ہے۔ رمضان کے مہینے میں ہم وقت کی ان تمام رخنہ اندازیوں کا ازالہ کرتے ہیں، اور اس کے ہاتھوں سے ہمیں جو جو زخم لگے ہوتے ہیں انہیں مرہم لگاتے ہیں۔ وقت کے ہاتھوں سے لگنے والے زخم ہمارے جسمانی وجود تک محدود نہیں ہیں، بلکہ یہ ہمارے اخلاقی اور جمالیاتی وجود کو بھی اپنی لپیٹ میں لیتے ہیں۔ رمضان شریف اصل میں اپنی روحانی بنیادوں پر نئے سرے سے استوار ہونے کا پروانہ بن کے آتا ہے، اپنے اخلاقی وجود میں پیدا ہو جانے والی کمزوریوں کا علاج بن کر آتا ہے۔ اور موجودہ صورتحال میں ایک بات بہت تاکید اور اصرار کے ساتھ کہنی چاہیے کہ ہمارے جمالیاتی وجود پر بدصورتی کی جو کالک لگ جاتی ہے، اسے دھونے کے لیے بھی یہ ماہ مقدس آتا ہے۔ تو ہم اس مہینے کی اس مہلت اصلاح اور اس دوران تعمیر سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو اپنی ریپیئر کا، اپنی تازگی کا اور اپنی زندگی کا ذریعہ بنائیں گے۔ جی تو ناظرین، آپ لوگوں نے دیکھا کہ احمد صاحب نے بہت ہی خوبصورت باتیں ہم سے شیئر کی ہیں، لیکن وقت ہوا یہاں پہ ایک بریک کا، تو ملتے ہیں بریک کے بعد۔